कहाँ से वो जुबान लाऊं जिसे इसके अल्फाज में बयान करूं। अलमदार मुल्क कश्मीर शेख नूरुद्दीन वली अलमदार। कश्मीर वादी नूर ही नूर है। कश्मीरियों का बदकिस्मती है कि ये हालात बिगड़ गए हैं। अलमदार चार शरीफ, अलमदार चार शरीफ, चार शरीफ। ओके। शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहब की ज़ियारत की रहमतुल्लाह अलैह की तरफ बढ़ रहे हैं हम। तो ये गेटवे टुवर्ड्स द, यहाँ पर क्या है उनका, कादिर जिलानी साहब का? कुछ नहीं, यहाँ पे ये एंट्री स्टार्ट हो रही है, ठीक है। वेयर टुवर्ड्स द, दिस इज द एंट्री, दिस शोज द वेयर एंटरिंग टुवर्ड्स द मजार शरीफ की तरफ। हाँ ओके ओके। शेख नूरानी रहमतुल्लाह अलैह जो है जी, वो यहाँ पे ज़ायर पज़ीर है। और ये जो चार शरीफ है, चार शरीफ जोग्राफिकली एक अच्छा रीजन है। और इस एरिया में जो चार शरीफ है ये एक टाउन है। ओके। इंडिया के हिसाब से एक टाउन है, नोटिफाइड एरिया कमेटी यहाँ पे है। और इस चार शरीफ की अगर आप जोग्राफिकल एलिवेशन अगर देखेंगे, ये 1929 मीटर अबव द सी लेवल है। और चार शरीफ जो कस्बा है ये वाजबाग से लेकर जालोसा तक आता है। यहाँ मैं यहाँ पे बहुत सारे मोहल्लाज हैं जिसमें तराज बल आता है, जिसमें बड़ा तालाब आता है, जिसमें गुलशन आबाद आता है, जिसमें कुमार महला आता है। और इस चार शरीफ की जो ये लोकेशन है, ये जोग्राफिकली अगर हम देखेंगे इसको हम करेवाज बोलते हैं, वुडर्स पे ये मबनी है। और इसमें हम जो कल्टीवेशन हम करते हैं यहाँ पे, हम ज़्यादातर जो कल्टीवेशन की जाती है वो एप्पल्स हम करते हैं, एप्पल से हम ज़्यादातर। और यहाँ का जो मार्केट है वो इसी बेस पे है, जो श्राइन यहाँ पे है उसी बेस पे ये मार्केट जो यहाँ पे चल रहा है वो इसी श्राइन के हिसाब से चल रहा है। और आप यहाँ पे देख रहे हो, वहाँ पे हमारी ग्रैंड मॉस्क है जो पूरे ऑल ओवर द इंडिया में और कश्मीर वैली में जो फेमस है। जो हमारी मॉस्क है जो बनाई गई है, जिसमें 36 करोड़ इन्वेस्टमेंट हुई है, लेकिन फिर भी ये बंद है बिकॉज ऑफ सम प्रॉब्लम्स, बिकॉज ऑफ सम फॉल्ट्स। इसमें कुछ फ्रैक्चर्स है उसकी वजह से ये बंद हुई। फ्रैक्चर मतलब बिकॉज ऑफ सम इंजीनियरिंग फॉल्ट। ओके। हाँ, ये बनाई गई। कितने टाइम से बन रही है ये? लगभग इसकी ये 10-12 सालों में यहाँ पे बनी हुई थी। 10-12 साल इसमें लग गए। और उसके बाद इंजीनियरिंग फॉल्ट की वजह से ये बंद है। ओके, अभी तक खुली नहीं? नहीं खुली है, लेकिन फिर भी इसमें फॉल्ट्स है। ये मिसकंसेप्शन है इसके ऊपर थोड़ा, इसके लिए यहाँ पे ये जो श्राइन है ये सिर्फ शेख नूरानी रहमतुल्लाह अलैह के वाबस्ता है। ओके, और उससे उसके बगैर नहीं है। और उसके जो मतलब मुरीद थे, कुछ मुरीद जो थे वो वहाँ पे सुपुर्द खाक है बस। okay. और कोई नहीं। मतलब अब्दुल कादिर जिलानी साहब का नाम क्यों आता है यहाँ पर? मतलब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो भी एक बुजुर्ग थे। वो हमारे कश्मीर में आए हैं, बगदाद से यहाँ पे आए हैं। बगदाद में वो यहाँ पे आए हैं इस बेस के लिए, ताकि हम इस कश्मीर वैली में जो इस्लाम है वो फैल जाए। और उसी के उसके हिसाब से मानो शेख नूरुद्दीन रहमतुल्लाह यहाँ पे आए, इसने भी इस्लाम का परचम जो है पूरे कश्मीर वैली में फैलाया। इसीलिए शेख नूरुद्दीन रहमतुल्लाह ने कहा कश्मीर
یوز اِن دی کسموکرم برندی گراو مطلب یہ کشمیری ورڈس ہے اس کا یہ مطلب ہے کہ میں ہر گھر میں گیا کشمیر میں ہر گھر میں اور ہر گھر کو میں نے دعوت دی اسلام کے سے ریلیٹڈ آپ اسلام قبول کرو کیونکہ اسلام جو ہے یہ پورے دنیا میں پیس پھیلاتا ہے اور ان کی یہ مزار ہے جی ان کی یہ مزار ہے کشمیر میں بہت ساری صوفی سینٹس ہیں کشمیر میں بہت ساری صوفی سینٹس ہیں اس میں سے شیخ نور الدین یہ جو نورانی رحمتہ اللہ علیہ ہے وہ بھی صوفی سینٹ ہے جو یہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ وہ بھی صوفی سینٹ ہے یہ سارے جو ہے یہاں پہ بہت سارے ہیں جیسے کہ اگر آپ پکھر پورہ جاؤ گے وہاں پہ شیخ بلخی رحمتہ اللہ علیہ ہے وہ بھی وہاں پہ ہے ٹھیک ہے اسی طرح سے بہت سارے یہاں پہ ہیں جہاں پہ بھی آپ کشمیر ویلی میں کسی بھی کارنر پہ جاؤ گے نا آپ وہاں پہ صوفی سینٹ آپ بہت ایکسپیرئنس ہوں گے آپ کی طرف سے کچھ الگ ورڈس کچھ الگ الفاظ نہیں جگر میرے الفاظ تو میں کہاں سے وہ زبان لاؤں جسے اس کے الفاظ میں بیان کروں ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ قرآن ہی ہے سب کچھ اس نے اپنی زندگی میں بس یہی سیکھا ہے اور سکھایا ہے لوگوں کو دعوت دی ہے اسلام کی دعوت دی ہے اس کو بہت ناموں سے پکارتے ہیں علمدار ملک کشمیر شیخ نور الدین ولی علمدار اس نے اپنی زندگی داؤ پہ لگائی ہے محنت کی ہے اب یہیں کے ہیں آخر جی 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 میں بچپن سے آپ یہی ماحول میں مطلب جی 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 الحمد للہ ادھر کچھ اچھی برکت ہے اوپر سے اچھا الگ ہی نور ہے اس جگہ کا ایک الگ ہی کیا کہتے ہیں سر کشمیر وادی سر کشمیر وادی نور ہی نور ہے بے شک بے شک لیکن شاید ہمارا ہی بد قسمت ہے کشمیریوں کا بد قسمتی ہے کہ یہ حالات بگڑ گئے ہیں حالات انشاءاللہ ٹھیک حالات انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گے انشاءاللہ ہم بھی مانگتے ہیں دعا قرآن شریف میں کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ بہت ساری تکلیفوں کے بعد آسانی ہے وہی سر سو تکلیفوں میں گزر رہے ہیں انشاءاللہ آسانی بہت جلدی آنے والی ہے جگر میرے جو کانٹوں پہ چلتے ہیں وہ پھول بھی دیکھتے بے شک بے شک اور آبا جنت آسان نہیں ہے نا نہ نہ کمانا ہے محنت کرنا ہے محنت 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 کرنا محنت سے سب کچھ ملتا ہے اور جب اللہ تعالیٰ وہ دیکھے گا اپنا اسٹرگل تب جائے گا جو میرا بندہ محنت کرتا ہے تو میں بھی دے دوں گا واپس نہیں ہے نا گھر میں بیٹھ کے جنت نہیں ملے گی جناب بے شک ان شاء اللہ اس کے لیے انسان مزدوری کرنے کے لیے نکلتا ہے تو ملتا ہے مزدوری اسی طرح جو تو ہمارے لیے بھی دعا کرو حفاظت کرے آپ سب کو انشاءاللہ اللہ کامیابی دے آپ کو بھی ہم کو بھی انشاءاللہ انشاءاللہ اپنی مقصد میں اللہ پورا کامیابی دے آمین جزاک اللہ خیر آپ کا نام سر سر میرا نام مشتاق احمد شاہ ہے ماشاءاللہ انشاءاللہ ملیں گے آئیں گے انشاءاللہ الحمدللہ اور کچھ گاڑی جگہ بھی آئے ہیں مزار شریف پر آئے ہیں جو نور الدین صاحب کی مزار شریف ہے جو ہے بند ہے فی الحال ہم لوگ کوشش کر رہے تھے اندر دیکھنے کی لیکن زیارت کا موقع نہیں ملا تو ان شاء اللہ لیکن لوگوں سے بات کی ہے بہت ساری چیزوں کا انڈرسٹینڈ ہوئے ہیں ان شاء اللہ ان شاء اللہ لیٹس گو ٹو ویو اسمارٹ